बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है, जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है अल्लाह उसे कौन से ख़ास इशारे देता है। क्या आपने कभी सोचा है कि जो लोग कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं अल्लाह ताला उनको कौन सी ख़ास निशानियाँ या इशारे देता है। क्या वाकई दुरूद शरीफ पढ़ने वालों की ज़िंदगी में अजीब तब्दीलियाँ आती हैं। क्या अल्लाह पाक अपने महबूब बंदों को दुनिया ही में कुछ ख़ास अलामात से नवाज देता है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं रूह को झंझोड़ देने वाली हकीकतों पर बात करेंगे। ऐसी निशानियाँ जिन्हें अगर आप अपनी ज़िंदगी में देखें तो समझ जाएं कि आपका दुरूद अल्लाह पाक के यहाँ कबूल हो रहा है। लेकिन वीडियो के शुरू करने से पहले एक छोटा सा अमल करें, दिल से एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हो सकता है यही दुरूद पाक आपकी ज़िंदगी बदल दे। दुरूद शरीफ कोई आम जिक्र नहीं, ये वो इबादत है जिसमें ख़ुद अल्लाह ताला भी शामिल है। कुरान मजीद में इरशाद है, बेशक अल्लाह पाक और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद व सलाम भेजा करो। अब ज़रा गौर करें, कायनात की सबसे अजीम हस्ती यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन भी दरूद भेज रहा है। इसीलिए उलमाए कराम फरमाते हैं, जो शख्स दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है उसकी ज़िंदगी में अल्लाह पाक की ख़ास रहमतें नाजिल होने लगती हैं और फिर अल्लाह अपने बंदे को कुछ ऐसे इशारे देता है जो उसके करीब होने की अलामत होते हैं। आइए अब वो निशानियाँ जानते हैं। पहली निशानी है दिल में सुकून का आना। अगर कोई शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है तो सबसे पहली निशानी ये होती है कि उसके दिल में अजीब सुकून पैदा होने लगता है। वो शख्स जिसे पहले मामूली बातों पर गुस्सा आ जाता था, जिसे हर बात पर परेशानी होती थी, जिसे रातों को नींद नहीं आती थी, आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल मुतमईन होने लगता है, क्योंकि दुरूद शरीफ दिल को नूर देता है और जब दिल में नूर आता है तो शैतान की तारीकी कम हो जाती है। इसीलिए हमारे औलिया उल्लाह फरमाते हैं, दुरूद शरीफ दिल के ज़ख्मों की दवा है। दूसरी निशानी है मुश्किलात का आसान होना। दुरूद शरीफ पढ़ने वालों की एक अजीब बात ये भी देखी गई कि इनकी बड़ी बड़ी मुश्किलात आसान होने लगती हैं। बाज़ औक़ात ऐसे रास्ते खुल जाते हैं जिनका इंसान ने तसव्वुर भी नहीं किया होता। क्यों? क्योंकि हदीस में आता है कि जो शख्स कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह पाक उसकी मुश्किलात को दूर फरमा देता है। कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ दुरूद को अपना मामूल बनाया और उनके कर्ज उतर गए, रोज़गार मिल गया, घर के झगड़े ख़त्म हो गए। ये सब अल्लाह पाक की तरफ से इशारा होता है, मेरे बंदे तुम्हारा दुरूद मुझे पसंद आ रहा है। एक निशानी ये है कि नेक कामों की तौफीक मिलना। अगर आप कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं और आप देखते हैं कि आपको नमाज़ पढ़ने का दिल करता है, कुरान पाक सुनने को दिल चाहता है, गुनाहों से दिल घबराने लगता है, तो समझ लें ये अल्लाह पाक की ख़ास तौफीक है, क्योंकि दुरूद शरीफ इंसान के दिल को पाक करता है और जब दिल पाक होता है तो अल्लाह नेकियों की तरफ खींच लेता है। ये भी अल्लाह पाक का एक इशारा होता है कि बंदा उसकी रहमत के करीब हो। एक निशानी ये है कि दुआओं की कबूलियत। बहुत से लोग शिकायत करते हैं, हम दुआ करते हैं मगर कबूल नहीं होती, लेकिन जो लोग दुरूद शरीफ को दुआ के साथ शामिल कर लेते हैं उनकी दुआएं जल्द कबूल होने लगती हैं। हदीस शरीफ में आता है कि जो दुआ दुरूद के बग़ैर हो वो आसमान और ज़मीन के दरमियान मुअल्लक़ रहती हैं। इसीलिए बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं, दुआ से पहले और दुआ के बाद दुरूद पाक लाजमी पढ़ें। ये दुआ की कबूलियत का राज है। अगर आप देखें कि आपकी दुआएं पूरी होने लगी तो समझ जाएं कि अल्लाह पाक आपके दरूद को पसंद फरमा रहा है। एक निशानी ये है कि चेहरे पर नूर। ये एक ऐसी निशानी है जिसे लोग खुद भी महसूस करते हैं। जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है इसके चेहरे पर नूर आना शुरू हो जाता है।
یہ نور میک اپ یا خوبصورتی کا نہیں ہوتا، یہ روحانیت کا نور ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں کے پاس بیٹھ کر بھی سکون محسوس ہوتا ہے، لوگ بغیر وجہ ان سے محبت کرنے لگتے ہیں، یہ بھی درود شریف کی برکت ہے۔ اب ایک نشانی ہے برکت کا آنا۔ درود پاک پڑھنے والوں کی زندگی میں برکت آتی ہے، کم آمدنی میں بھی گزارا ہو جاتا ہے، کھانے میں برکت ہوتی ہے اور گھر میں سکون ہوتا ہے۔ بعض لوگ حیران ہوتے ہیں کہ ہماری آمدنی تو کم ہے مگر خرچ پورا ہو جاتا ہے، یہ دراصل درود پاک کی برکت ہوتی ہے۔ ایک اور نشانی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خواب میں ملاقات، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ بعض خوش نصیب لوگ جو کثرت سے درود شریف پڑھتے ہیں، انہیں خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی ہے۔ ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھنا سچا خواب ہوتا ہے اور یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہے، لیکن یہ صرف ان لوگوں کو نصیب ہوتا ہے جو اخلاص کے ساتھ درود شریف پڑھتے ہیں۔ اب یہاں پہ درود پاک پڑھنے کا بہترین طریقہ بتاتی ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود شریف کی برکتیں آپ کی زندگی میں بھی آئیں تو ایک آسان سا معمول بنائیں۔ روزانہ 100 مرتبہ درود شریف، اگر ممکن ہو تو صبح 100 مرتبہ اور شام کو، چلتے پھرتے، کام کرتے ہوئے، گاڑی چلاتے ہوئے زبان کو درود پاک سے تر رکھیں اور وہ درود اخلاص کے ساتھ اور پوری توجہ والا ہو۔ ایک بزرگ کا واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ بہت غریب تھے، ان کے پاس کوئی خاص عبادت بھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے ایک عادت بنا لی تھی، ہر وقت درود پاک پڑھتے رہتے تھے۔ کچھ عرصے بعد ان کی زندگی بدل گئی، لوگ ان سے دعائیں کروانے آنے لگے۔ جب ان سے راز پوچھا گیا تو انہوں نے کہا، میں نے صرف ایک کام کیا ہے اور وہ ہے درود پاک کی کثرت۔ درود پاک، اگر آپ چاہتے ہیں کہ غم ختم ہو، دل کو سکون ملے، دعائیں قبول ہوں اور اللہ پاک کی رحمت آپ کے قریب ہو، تو آج سے عہد کر لیں ہم اپنی زبان کو درود پاک سے آباد کریں گے۔ آج کی ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک دل کی بات کرنا چاہتی ہوں۔ ہم سب اس دنیا میں کسی نہ کسی پریشانی میں ہیں، کسی کو رزق کی فکر ہے، کسی کو صحت کی، کسی کو اولاد کی، اور کسی کے دل میں ایسے زخم ہیں جو وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتا۔ لیکن ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو اللہ پاک کے بھی قریب کر دیتا ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت، محبت بھی دل میں بڑھا دیتا ہے، اور وہ عمل ہے کثرت سے درود شریف پڑھنا۔ شاید آپ کو اندازہ نہ ہو، لیکن ممکن ہے کہ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ صرف ایک درود پاک کی وجہ سے حل ہو جائے۔ ممکن ہے آپ کی قسمت کا دروازہ اسی درود پاک سے کھل جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ قیامت کے دن جب سب لوگ پریشان ہوں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سب سے پہلے اسی شخص کو ملے جو دنیا میں کثرت سے درود پاک پڑھتا تھا۔ اس لیے آج سے، ابھی سے ایک چھوٹا سا وعدہ کر لیں کہ روزانہ آپ کم از کم 313 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگے گا، پریشانیاں کم ہونے لگیں گی اور زندگی میں عجیب سی برکت آنے لگے گی۔ اور ہو سکتا ہے کہ ایک دن وہ گھڑی بھی آ جائے جب آپ کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہو جائے۔ اس سے بڑی خوش نصیبی اس دنیا میں اور کیا ہو سکتی ہے؟ آئیے ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے ہم سب مل کر ایک مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔